बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं ओजड़ी। ओजड़ी बहुत ही मज़ेदार बनती है, सालन इसका बड़ा ही टेस्टी होता है। ये कैसे तैयार की जाती है, बहुत ही आसान है। आज हम आपको बताएंगे कि ये किन किन चीज़ों में तैयार होती है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए हमने टमाटर लिए हैं 1 किलो, 1.5 किलो हमने इसमें प्याज लिए हैं, 1 किलो घी लिया है, ये मिर्च 3 अदद लहसुन और नमक को डसा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें सूखा धनिया ये भी शामिल कर लेंगे, इमली है ये भी इसमें शामिल करेंगे, और ये हमने इसमें नलियाँ वगैरह लिया है 3 से 4 अदद, और ये गोश्त है ज़बान वगैरह का गोश्त हमने लिया है 2 किलो, ये भी इसमें बनाएंगे। और अब हम इसकी सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, इसकी हम बोटियाँ बना लेंगे। ये जो ओजड़ी है इसकी हम बोटियाँ बनाएंगे। बिस्मिल्लाह। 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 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 ओजड़ी जैसा कि आप देख रहे हैं हमने सारी की सारी काट ली है। अभी हम इसको ले जाएंगे, इसको हम चूल्हे के ऊपर पतीला चढ़ा हुआ है उसके अंदर गर्म पानी में धो लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पतीला हमने चूल्हे के ऊपर चढ़ा लिया है, इसके अंदर हमने तकरीबन 3 से 4 किलो पानी डाला है। इसको हम धोने के लिए इसमें रख रहे हैं। हमने 3 से 4 बार इसको अच्छी तरह हमने धोया है। इसको पहले हमने नमक के साथ धोया है, फिर आटे के साथ धोया है। तो फिर हमने कहा अपनी तसल्ली की खातिर के इसको ओजड़ी को बिल्कुल साफ़ करना चाहिए। तो ये गर्म पानी हमने ले लिया है, तो इसके अंदर हम इसको गर्म पानी में अच्छी तरह धो लेंगे। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी जैसा कि गर्म पहले ही रखा हुआ था हमने, पानी बहुत ज़्यादा गर्म है, तो इसको हम ऐसे ही तकरीबन 5 मिनट तक इसको उबलने देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से धुल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि देख रहे हैं ओजड़ी को धो रहे हैं इसके अंदर, तो माशाल्लाह ये थोड़ा सा अपन नमक भी डाल सकते हैं। पहले भी नमक और आटे के साथ धोई हुई है, लेकिन इतना इसमें नमक शामिल कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 से 4 मिनट हमने इसको गर्म पानी में अच्छे तरीके से ये तकरीबन धुल चुकी है। इसको हम अब पानी में से निकाल लेंगे। तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरी हो गई है। चलते हैं इसको पानी में से निकालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें दोस्तों, पानी जो है ना नीचे छन छन के जा रहा है और ओजड़ी इसके अंदर बच जाएगी। देखें ये माशाल्लाह ओजड़ी बिल्कुल हमने बर्तन ही वो लिया है जिसका पानी साफ़ सुथरा होकर नीचे ये धुल गई है। चलते हैं अब आपको और दिखाते हैं आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान ये जो फेफड़ा था इसकी भी हम बोटियाँ छोटी छोटी कर रहे हैं। ये देखें आप लोगों के सामने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये भी इसके अंदर शामिल करेंगे और बहुत ही मज़ेदार की डिश बनाएंगे। ये जो नलियाँ हैं 3 अदद नलियाँ हैं, और ये ज़बान 2 किलो ज़बान की गोश्त है, ये भी इसके अंदर शामिल करेंगे और माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार पकाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 किलो हमने ये प्याज इसमें काट लिए हैं, टमाटर को काटा जा रहा है। तो माशाल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसको शुरू कर रहे हैं ओजड़ी पकाने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7 किलो पानी हमने इस पतीले के अंदर शामिल किया है, क्योंकि 7 किलो ही हमारे पास ये ओजड़ी और नलिया वगैरह है, फेफड़ा वगैरह है। ये देखें हमने इसमें शामिल कर लिया है। तो उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये नलियाँ और गोश्त ये भी इसमें डाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें सारी चीज़ें इसमें हमने डाल दी हैं। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टमाटर शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। ये 1 किलो प्याज
بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 کلو پیاز ہم نے اس میں شامل کر دیا ہے. 5 سے 6 عدد ہری مرچیں بھی یہ بھی اس میں ڈال دی ہیں. تو الحمدللہ اب اس کو جب تک یہ گل نہ جائے اور پانی خشک نہ ہو جائے تو اس کی بھنائی کرتے رہیں گے اس طرح. بسم اللہ الرحمن الرحیم 4 سے 5 عدد مرچیں ہری ہم نے اور منگوائی ہیں اور ادرک تھوڑی پہلے ڈالتی تھوڑی اب ڈال رہے ہیں. تو ماشاءاللہ اس کو ہم نے پتیلے کو فل ہو گیا ہے تو اس کے اوپر اب ہم ڈھکنا دے دیں گے. تقریباً اس کو 35 سے 40 منٹ اس طرح ڈھکنا دے دیں گے اور یہ گل جائے تاکہ پانی خشک ہونے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ املی ہے جو کہ سالن میں ڈلتی ہے اور سالن بہت ہی مزیدار مزے کا بن جاتا ہے اس سے. یہ بھی ہم اس میں شامل کر دیا ہم لوگوں نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو جب تک یہ کھانا تیار ہوتا ہے تو ہم نے کہا ہمارے کھیت میں بہت ساری مولیاں ہیں تو ہم اس کو انجوائے کر رہے ہیں کھا رہے ہیں. تو ہم اپنے کھیت کی آپ کو مولیاں دکھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانی تقریباً 2.5 گھنٹے ہو چکے ہیں. اس کو پانی سارا خشک ہو گیا تقریباً. اب اس کے اندر مسالے شامل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہلدی شامل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لال مرچ جتنی آپ لوگ کھانا چاہیں اتنی شامل کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دھنیا شامل کر دیں. بسم اللہ. دوستو اب اس میں گھی شامل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن. یہ تقریباً ہم نے 3 پاؤ گھی اس میں شامل کر لیا ہے. اب اس کو اچھی طرح بھنائی کریں گے. تقریباً اس کو 20 منٹ تک بھنائی کریں گے اسی طرح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گوشت ہمارا تقریباً سارا گل چکا ہے. یہ دیکھیں نلیاں. بسم اللہ الرحمن. 20 منٹ تک اس طرح اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پکائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اس میں یہ دہی شامل کر رہے ہیں. آدھا کلو دہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹائم چونکہ کافی ہو گیا ہے مغرب کا بھی بعد کا ٹائم ہے تو ہم نے کہا مزیدار سی ڈش بناتے ہیں. زبردست ماشاءاللہ گوشت بھی گل چکا ہے. پھیپڑا بھی گل گیا ہے. اوجری بھی گل گئی ہے. ماشاءاللہ بڑا ہی مزیدار سالن تیار ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو 7 سے 8 منٹ ہم نے اور پکا لیا ہے. دہی کے شامل کی تھی جب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں اب یہ گرم مسالہ پاؤڈر ہے. تقریباً یہ 10 روپے والی ایک پتی ملتی ہے وہ شامل کر دیں. تھوڑا سا اس میں 1 چمچ یہ ڈال دیں اور ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو اب صرف 5 منٹ تک پکائیں گے. تھوڑا سا پانی اور خشک ہو جائے تو اس کو اتار لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑی سی اس میں کالی مرچ شامل کریں گے. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی اچھی خوشبو آ رہی ہے. تیار ہو گئی ہے. اس کو اب ڈھکنا دے دیں گے اور اس کو تھوڑا دیر کے لیے آگ کو ہلکا رکھیں گے. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو کھانا بالکل تیار ہو گیا ہے. تقریباً کافی وقت لگا ہے آج تو تقریباً 3.5 سے 4 گھنٹے ہو گئے تھے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو ہم کھولتے ہیں تو دوستوں سے ٹیسٹ کرواتے ہیں کھاتے ہیں اس کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم.